अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल मेडिकल नॉलेज, जिसमें आपको मेडिसिन के हवाले से गाइड किया जाता है और इसके हवाले से मेडिसिन के अलावा आपको डिजीज़ के हवाले से बताया जाता है और उसके हवाले से बॉडी पार्ट्स के नाम वगैरह। तो ओवरऑल इस चैनल के अंदर आपको मेडिकल के रिलेटेड बहुत सी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो जो भाई चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। तो जो हमारी आज की वीडियो है वो है ब्लड कंपोजिशंस के हवाले से, यानी कंपोनेंट ऑफ ब्लड कौन से हैं, हमारा जो खून है इसके कौन कौन से अज्जा हैं और इसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं ब्लड कंपोनेंट्स है क्या। जो हमारा जो खून है, ब्लड एक ख़ास किस्म का यानी कनेक्टिव टिश्यू है जो कि एक दूसरे के साथ कनेक्ट हुआ है, तो जो कि सेल्स और खलियात पर मुश्तमिल होता है। इसमें प्लाज्मा है और इसके अलावा ब्लड सेल्स हैं। जो प्लाज्मा है, प्लाज्मा हमारे खून में 55% है और क्या नाम है उसका, ब्लड सेल्स, जो कि वाइट ब्लड सेल्स हैं, रेड ब्लड सेल्स हैं और प्लेटलेट्स, वो हमारे जिस्म में 45% है। तो प्लाज्मा जो है उसके प्लाज्मा है क्या और प्लाज्मा में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं। प्लाज्मा एक हल्के रंग का माया कलर का होता है। प्लाज्मा में तकरीबन 92% पानी होता है प्लाज्मा में। उसके अलावा इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड, विटामिन्स होते हैं और फासिद मादे, हार्मोन वगैरह मौजूद होते हैं। तो अगर प्लाज्मा के अज्जा की बात की जाए तो इसमें प्रोटीन पाई जाती है, एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन, प्रोथ्रोम्बिन, फाइब्रिन, जीन्स और सॉल्ट्स वगैरह, ये जो चीज़ें हैं ये प्लाज्मा के अंदर पाई जाती हैं। इसके अलावा हवाले से सोडियम क्लोराइड भी प्लाज्मा में पाया जाता है, मैग्नीशियम्स, आयरन, फास्फोरस, सॉल्ट ऑफ कैल्शियम्स, ये हैं प्लाज्मा के अज्जा यानी कंपोनेंट ऑफ प्लाज्मा। इसके अलावा फैट्स वगैरह भी की कुछ मकदार प्लाज्मा के अंदर पाई जाती है। तो अब हम देखते हैं जो खून का 45% हिस्सा है ब्लड सेल्स, वाइट ब्लड सेल्स, रेड ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स, ये क्या चीज़ें हैं। जो खून के खलियात हैं यानी ब्लड सेल्स की अगर बात की जाए तो तीन तरह के हैं। एक को कहते हैं हम सिरो खलियात, जिसको वाइट ब्लड सेल्स और या इसको एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। वाइट ब्लड सेल्स को ल्यूकोसाइट्स कहते हैं और प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। जो खून के सुरख से रहते हैं यानी रेड ब्लड सेल्स हैं, तो अगर इनकी बात की जाए ये क्या है। एरिथ्रोसाइट्स यानी खून के जो सुरख खलियात हैं, ये इसके एक मकम में तकरीबन ये 50 लाख की तादाद में पाए जाते हैं हमारी बॉडी के अंदर। तो इनका जो रंग होता है इनफरादी तौर पर तो हल्का नारंगी होता है, लेकिन ये जो होते हैं मजमूई तौर पर खून को देखा जाए तो सुरख नज़र आता है। सुरख ज़र्रात में एक किस्म का रंगीन मादा होता है जिसको हीमोग्लोबिन कहते हैं, या अब लैब से रिपोर्ट लें तो हीमोग्लोबिन की मकदार के हवाले से आपकी HB को भी डिटरमाइन किया जाता है। हीमोग्लोबिन में दो तरह की चीज़ें पाई जाती हैं। एक तो इसके अंदर फास्फोरस यानी लोहा होता है जो फेफड़ों में पहुंचकर वहाँ से ऑक्सीजन को क्या करता है, जज़ब कर लेता है, और एक प्रोटीन पाई जाती है जिसको हेमाटिन प्रोटीन कहते हैं। तो ये चीज़ें जो होती हैं हीमोग्लोबिन के अंदर पाई जाती हैं, जिसकी वजह से हमारे खून का जो कलर है ना वो रेड नज़र आता है। अगर इनकी बात की जाए, जो रेड ब्लड सेल्स हैं इनकी उम्र कितनी होती है, ये तकरीबन 120 दिन होती है। जब 120 दिन पूरे होते हैं यानी 4 माह, उसके बाद ये टूट फूट का शिकार हो जाते हैं और टूट फूट कर ये जिगर और तिल्ली में जाकर ज़ाया हो जाते हैं और हजम हो जाते हैं। तो ये था इनका सिस्टम, और ये बाद में अमीनो एसिड के तौर पर उनकी शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। तो ये रेड ब्लड सेल्स हैं जो कि हमारे जिस्म में 120 दिन तक रहते हैं, उसके बाद टूट फूट का शिकार हो जाते हैं। उसके हवाले से अगर बात की जाए वाइट ब्लड सेल्स की, जो हैं खून के सफ़ेद खलियात, जो खून के सफ़ेद ज़र्रात हैं या खलियात हैं, ये जो रेड ब्लड सेल्स की निस्बत में लार्ज होते हैं, ये बड़े होते हैं। ये तकरीबन हमारे खून में 5000 से 9000 तक क्वांटिटी के अंदर पाए जाते हैं। ये हड्डियों के गोदे में तैयार होते हैं, जो वाइट ब्लड सेल्स हैं जो हमारी बोन्स हैं उनके गोदे में तैयार होते हैं। प्रोटोप्लाज्म के छोटे छोटे दाने हैं, उसके अंदर इनका सिस्टम होता है
اگر بات کی جائے ان ذرات کی اقسام کی، جو وائٹ بلڈ سیلز ہیں ان کے اندر 3 4 5 قسم کے مادے پائے جاتے ہیں، سیلز پائے جاتے ہیں۔ ایک ہے نیوٹروفل سیلز جو کہ 60 سے 70% ہوتے ہیں۔ ایسوفیل جو سیلز ہوتے ہیں تو اگر ایوسینوفیل سیلز بھی اس کو بولتے ہیں 1% سے 4% ہوتے ہیں۔ بیسوفیل سیلز جو ہوتے ہیں 1% سے 12% ہوتے ہیں۔ لیمفوسائٹس جو ہوتے ہیں 20% سے 30% ہوتے ہیں، اور لاسٹ میں مونوسائٹس ہوتے ہیں جو کہ 4% سے 8% تک یہ پائے جاتے ہیں۔ اگر ان ذرات میں سے ابتدائی 3 اقسام کو ان کی دانے دار شکل کی بنیاد پر گرینیولز کے یہ کہتے ہیں، کیونکہ جو فرسٹ 3 ہیں نیوٹروفیل، ایوسینوفیل اور بیسوفیل، یہ جو ہوتے ہیں دانے دار شکل کی ہوتے ہیں، اور دوسرے جو ہوتے ہیں وہ غیر دانے دار ہوتے ہیں، وہ کیپلریز کی شکل میں ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیپ کے ذرات جو پس سیلز کی صورت اختیار کر جاتے ہیں جب یہ ٹاکسن کو ظاہر کر دیتے ہیں۔ اور ان کی جو اگر عمر کی بات کی جائے تو وہ ریڈ بلڈ سیل سے ان کی اگر دیکھی جائے تو کم ہوتی ہے، تو یہ 60 دن 45 دن کا مختلف دورانیے کے حساب سے ہوتا ہے۔ اور کلاسیفیکیشنز دیکھے جائے گرینولوسائٹس کیا ہوتے ہیں، تو گرینولوسائٹ جو ہوتے ہیں سائٹوپلازم میں مخصوص گرینیولز ہوتے ہیں، اور نیوٹروفیل جو ہوتے ہیں سفید خلیے تعداد میں سب سے زیادہ ہوتے ہیں، یہ 10 سے 12 گھنٹے تک بافتوں میں رہتے ہیں، یعنی سیلز کے اندر۔ ایوسینوفیلز یہ خلیے خون کے دوران سے بافتوں میں اس وقت داخل ہوتے ہیں جب کہ کسی بافت میں کوئی انفیکشن ہونے کی وجہ سے سوزش کم شروع ہو جائے۔ اور جو بیسوفیلز ہیں یہ سب سے کم پائے جانے والے سفید خلیے ہیں، کیونکہ یہ بہت کم پائے جاتے ہیں۔ ان کا کام بھی ایوسینوفیل جیسا ہی ہے، جب ہمارے جسم میں کوئی الرجی اور سوزش کی صورت میں خون سے بافت میں جا کر کیمیائی مادے خارج کرتے ہیں۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں ایک گرینولوسائٹس جس کے اندر ہم نے بات کی تھی کہ لیمفوسائٹس اور مونوسائٹس ہوتے ہیں۔ جو لیمفوسائٹس ہیں یہ سفید خلیے میں سائز کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو یہ سب سے چھوٹے ہوتے ہیں۔ یہ دوسرے جو خلیوں کے جو سائٹوپلازم ہوتا ہے ان کے اندر جا کے داخل ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اس وجہ سے ان کو لیمفوسائٹس بھی کہتے ہیں۔ ان کی امیونٹی سسٹم میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور یہ سیلز لیمف بافتوں میں زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ اور اگر بات کی جائے مونوسائٹس کی تو یہ سفید خلیوں میں سائز کے اعتبار سے سب سے بڑے ہوتے ہیں۔ لیمفوسائٹ سب سے چھوٹے ہوتے ہیں اور مونوسائٹ سب سے بڑے ہوتے ہیں، اور خلیے بافتوں میں جانے سے پہلے 3 دن تک خون میں رہتے ہیں، انفیکشن کی صورت میں ہونے والی تعداد کو ظاہر کرتے ہیں۔ اور لاسٹ میں اگر ہم جان لیتے ہیں تو پلیٹلیٹس جس کو تھرمبوسائٹس بھی بولتے ہیں، تو دراصل یہ پلیٹلیٹس کیا ہے، ان کا کیا کام ہے۔ جو پلیٹلیٹس ہیں تو یہ جو ہمارے جسم کے اندر ہڈیاں ہیں ان کی گودے میں بنتے ہیں۔ وائٹ بلڈ سیلز کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو پلیٹلیٹس 40 گنا زیادہ ہوتے ہیں، 40 گنا زیادہ ہوتے ہیں۔ جو ان کے خون کے ریڈ سیلز کی نسبت اگر ان کو کمپیئر کیا جائے تو ان کے حساب سے ان کے جو ذرات ہیں 1 مکعب ملی میٹر خون میں ان کے ذرات کی تعداد 3 لاکھ ہوتی ہے۔ کوئی زخم ہو جانے کی صورت میں خون کے بہاؤ کو روکنے میں معاون ہوتے ہیں، یعنی اگر ہمارے جسم میں کہیں کٹ لگ جائے تو پلیٹلیٹس کا ایکچولی کام یہی ہوتا ہے کہ وہ کلاٹنگ پہ کام کرتا ہے۔ اگر پلیٹلیٹس کی تعداد ہمارے جسم میں کم ہو جائے گی تو اگر ہمیں کٹ لگ جاتا ہے تو جسم میں جو خون بہ رہا ہوگا وہ کلاٹ نہیں ہوگا، وہ بہتا ہی جائے گا۔ تو پلیٹلیٹس کا ہونا ہمارے جسم میں نارمل مقدار میں ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ یہ جو ہوتے ہیں ہمارے جسم میں تلے میں جا کر ختم ہو جاتے ہیں۔ ان مریضوں کی تلے اگر نکال دی جائے تو ان میں اس کی تعداد بہت بڑھ جاتی ہے، بہت زیادہ بڑھنی بھی نہیں چاہیے اور بہت زیادہ کم بھی نہیں ہونی چاہیے۔ 150 سے 400 کے درمیان اس کی میرے خیال سے جو نارمل ویلیو ہے وہ پلیٹلیٹس کی ہمارے جسم میں پائی جاتی ہے۔ تو یہ تھی ہماری ویڈیو جو کہ بلڈ سیلز کے حوالے سے تھی۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو جو بھی چینل پر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ اس طرح کی ویڈیو میں پہنچاتا ہوں۔ تو یہ جو ویڈیو تھی خصوصاً جو پیرامیڈیکل سٹاف یا اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بہت امپورٹنٹ تھی، کیونکہ بلڈ سیلز کے حوالے سے اگر ان کو کوئی اور بھی مشورہ یا گائیڈ چاہیے ہو تو وہ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔